क्यों आए हैं इलेक्शन कमीशन में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इलेक्शन कमीशन में हम इसलिए आए कि 25 तारीख को इस्लामाबाद में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, कौमी कॉन्फ्रेंस, जिसमें पीटीआई के कुछ बानी मेंबर्स, बानी रहनुमा और साबका ओहदेदारों की एक कॉन्फ्रेंस थी। उसमें एक करारदाद पास हुई थी और जिस करारदाद में बड़े अहम नुकात उठाए गए थे कि सबसे पहले तो ये कि किसी किस्म का ये जो मौजूदा जो क़यादत है, जो पीटीआई के अपने आप को नुमाइंदा कहते हैं, ये अब कानूनी तौर पे इनका कोई ना कानूनी ना मॉरली इखलाकी तौर पे, ना सियासी तौर पे ये हक़ है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करें। ये तमाम की तमाम जो क़यादत है, चूँकि इलेक्शन कमीशन का एक फ़ैसला आया जिसमें 22 दिसंबर को पीटीआई की तमाम जो इलेक्शन थे उसको नल एंड वॉइड कर दिया, तो तमाम जो नोटिफिकेशंस थे ओहदे के हवाले से वो नल एंड वॉइड हो गए और उस फैसले की फिर सुप्रीम कोर्ट ने तस्दीक भी कर दी है। तो ये सारे के सारी जो क़यादत है ये डिफंक्ट है, इनका कोई इख्तियार नहीं है कि ये पार्टी को रिप्रेजेंट करें या उसके अमूर के हवाले से किसी किस्म की कोई कार्रवाई करें। तो उस सिलसिले में जब ये करारदाद बनी उसमें ये था कि अब इनके नीचे किसी किस्म का कोई नया इंट्रा पार्टी इलेक्शंस, जिनकी इतनी तल्ख तारीख है, जिन्होंने 12 मौके मिलने के बावजूद शफाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं कराए, कानून के मुताबिक नहीं कराए, तो अब इनके नीचे किसी सूरत में हम कोई नया इंट्रा पार्टी इलेक्शन कबूल नहीं करेंगे। अब हम बानियान जो हैं और जो ओहदेदार हैं, हमने मिलकर ये फ़ैसला किया कि एक नया पीटीआई का इलेक्शन कमीशन तश्कील दिया जाएगा, मरकज़ी सूबाई कमेटियाँ बनाई जाएंगी, मोबिलाइजेशन होगी, वर्कर्स की मेंबरशिप कैंपेन होगी, वोटर लिस्ट बनेगी और एक शफाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन की जिम्मेदारी हमने संभाली है, जो कि एक पीटीआई का जो नया तश्कील शुदा इलेक्शन कमीशन है, जिसमें इंशाल्लाह आप देखेंगे कि बड़े काबिल और क्रेडिबल लोग होंगे, उनके ज़ेर साया ये इंट्रा पार्टी सर, इलेक्शन जो होगा। भी करारदाद आपने तो इलेक्शन कमीशन में जमा करवाई है, इससे आगे का मरहला बताएं। इलेक्शन कमीशन अब क्या करेगा उस देखिए, करारदाद हमने हमने इस वक्त जो ये करारदाद है, और इस करारदाद में एक और पहलू भी है कि चूंकि ये तमाम जो इस वक्त क़यादत है ये डिफंक्ट हो चुकी है, ये गैर कानूनी है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी अकाउंट्स हैं पूरे पाकिस्तान में, हमने इलेक्शन कमीशन से ये कहा है कि वो बैंकों को हिदायत दें कि इन तमाम अकाउंट्स को फ्रीज़ करें ताकि गैर मुतल्लका अफराद ये जो अमानत है, ये जो पैसा है, इसकी अनऑथराइज इस्तेमाल से रोका जा सके, और जब तक एक शफाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कानून के मुताबिक नहीं होते, इन अकाउंट्स को फ्रीज़ रखा जाए। तो ये भी इसमें इस्तदा शामिल है। आइंदा का यही लाएमल है जो कि आपने पूछा कि अब हम ये तमाम जिम्मेदारी हम जो पीटीआई वर्कर्स की एक अमानत है। देखिए, मुझे लोग कहते हैं कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे कब्ज़ा करने के चक्कर में, पीटीआई हमारा घर है, हमने ये घर की तामीर की है, अपने घर पे कोई कब्ज़ा नहीं करता हम, बल्कि इस घर में जो घुसपैठियाँ हैं हम उनके कब्ज़े से आज़ाद करेंगे और ये अमानत दोबारा वर्करों के हवाले करेंगे। और इसके लिए आइंदा हफ्ते और चंद महीने में आप देखेंगे कि हम अमली तौर पे पीटीआई के मेंबर्स को भी शामिल करेंगे और इस पूरी तहरीक एक चलाएंगे, जिसके नतीजे में इंशाल्लाह एक ऐसी लीडरशिप सामने आएगी जो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट इंट्रा पार्टी इलेक्शन के ज़रिए, उसके बाद वो तमाम मामलात जो हैं हम इलेक्शन कमीशन के सामने रखेंगे ताकि ये फ़ैसला करें कि क्या हमने कानून के तमाम तकाजे पूरे किए या नहीं किए, और फिर इंशाल्लाह ये जो बल्ला है ये भी वापस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेगा। अच्छा सर, आयशा गुलेलई भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा रही हैं, आप क्या उनसे भी आप कोई रब्ता करेंगे? क्योंकि वो भी एक बड़ी सरगर्म रुकन है, क्योंकि आप जैसे कह रहे हैं कि जितने भी लोग मुनर्रिफ हैं वो सारे जो हैं वो आपसे रब्ता कर रहे हैं, तो उनके हवाले से कुछ बताइएगा। उनसे मेरा रब्ता कोई भी नहीं है और ना ही उन्होंने मुझसे कोई रब्ता किया है, लेकिन हमारे देखिए जिस तरह फौजिया कसूरी हैं, वो अमेरिका में हैं, फाउंडिंग मेंबर हैं, आइन जो बनाया उसकी कमेटी में भी थी, 14 साल उन्होंने वुमेंस विंग की सदर रहीं। बेसिकली जितना वुमेंस विंग में काम हुआ, जो पार्टी को मजबूत किया, उसमें उनके बड़े अहम तरीन किरदार था। उनसे मैं राब्ते में हूँ और उन्होंने कहा है कि जब वो आएंगी, अगरचे वो पार्टी बदल होकर उन्होंने छोड़ भी दी और एक और जमात भी ज्वाइन कर ली थी, लेकिन उसके बावजूद वो कहती हैं कि अगर इस पार्टी को दोबारा, जिसमें हमारा खून पसीना है, अगर ये दोबारा अपने राय रास्त पे आती है और इंसाफ की जमात बनती है, तो वो भी शायद हमारे साथ दोबारा शामिल हो। तो इस किस्म के जितने जो भी लोग हैं,
بلا تفریق، ہمارے ذہن میں کوئی تفریق نہیں ہے. جس نے اس پارٹی کو اپنی زندگی کا حصہ دیا اس کے لیے دروازے کھلے ہیں، اور پھر اس کے بعد کون قیادت کے رول میں آتا ہے وہ پھر ورکرز کا فیصلہ ہے تھرو انٹرا پارٹی الیکشن. اچھا سر، آپ کی نظر سے شاید گزرا ہو احمد شاہ نورانی جو بڑے مشہور جرنلسٹ ہیں، انہوں نے ایک وی لاگ کیا اور آپ کے اوپر کچھ الزامات بھی انہوں نے لگائے. انہوں نے کہا کہ میں ان کے گھر میں جب پہنچا تو یہ ذکر کر رہے تھے کہ میں نے میاں صاحب کی مجھے کال آئی ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ نواز شریف سے رابطے میں اور سب کچھ یہ ایک بطور ٹاؤٹ کام کر رہے ہیں. تو ان الزامات کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ ان کی جو خبریں ہیں، جس حوالے سے بھی انہوں نے خبریں دی ہیں، تو وہ موسٹلی خبریں ان کی سچ ثابت ہوئی ہیں. تو کیا کہیں گے؟ دیکھیے، اب چونکہ آپ نے یہ بات چھیڑ ہی دی ہے تو سب سے پہلے تو یہ کہ مکمل جھوٹ ہے، اور دوسری بات یہ کہ دیکھیے جب یہ معاملات بڑھتے ہیں تو اس قسم کے الزامات تو لگتے ہیں. لیکن اس حوالے سے میں صرف آپ کو یہ کہوں گا کہ جس شخص پہ یہ الزامات لگا رہے ہیں ان کا اپنا جو آرٹیکل ہے جو 2016 میں آیا تھا، جس کا شاید یہ حوالہ دے رہے ہیں، اپنی سٹوری کی تصدیق کے لیے مجھ سے رابطہ کیا اور تصدیق میری اپنے آرٹیکل میں چھاپی. تو جو شخص آپ جس کی بات کریے نا کہ جو شخص جس کی وہ اپنے آرٹیکل کی تصدیق کے لیے ان سے رابطہ کر کے اور اپنے ہی آرٹیکل میں چھپوایا، پھر وہ شاید دعویٰ کرتے کہ میں پی ٹی آئی کا اکاؤنٹنٹ ہوں. میں نے آج تک اپنے اکاؤنٹ میں مینٹین نہیں کر سکتا. پی ٹی آئی کا دفتر یہاں کھلا ہے، میں آج تک مجھے پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. پی ٹی آئی کا آپ کے سامنے ہے. تو دیکھیے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ مکمل ایک گھڑی ہوئی سٹوری ہے، جھوٹ ہے. لیکن ان الزامات سے گھبرانا نہیں چاہیے. دیکھیے 3.5 سال پی ٹی آئی کی حکومت تھی، تمام ادارے پارٹی کی جو پرائم منسٹر تھے ان کے زیر سایہ تھے. مختلف ادارے، چاہے آئی ایس آئی ہو گئی، چاہے آئی بی ہو گئی، دوسرے تحقیقاتی ادارے، پوری حکومت نے ایک ذرہ بھر بھی میرے خلاف کوئی ثبوت نہیں لا سکے کہ میں کسی کے ایما پہ یہ کر رہا ہوں. تو یہ اب جب ماحول بنا ہے، لوگ اس کو توجہ دیکھ رہے ہیں، پذیرا ہے، اس قسم کے الزامات لگتے رہیں گے. اچھا سر، یہ جو اب اتنا بڑا معاملہ ہے جو آپ نے قرارداد پیش کیا، اب کوئی پارٹیز آپ سے رابطے میں ہیں؟ کیونکہ پہلا جو کیس تھا آپ کا الیکشن کمیشن میں، اس وقت بھی بہت سی پارٹیز نے آپ سے رابطہ کیا تھا اور آپ کی بہاف پہ وہ الیکشن کمیشن میں پہنچی تھی اور ادھر ٹاکس بھی ہوتی تھی. احسن اقبال بھی یہ ذکر کرتے تھے. تو اب بتائیے، کیا اب جو آپ ایک لائے عمل اپنانے جا رہے ہیں اور پی ٹی آئی کے حوالے سے قیادت سنبھالنے کی بات کر رے ہیں، تو مختلف پارٹیز آپ سے رابطے میں ہیں؟ مجھ سے پہلے بھی کسی نے نہیں رابطہ کیا. یہ جو آپ کہہ رہی ہیں نا، مجھ سے نہیں رابطہ کیا. ہاں، انہوں نے اپنی سیاسی حکمت عملی کے تحت اس معاملے کو اٹھایا اور یہاں پہ بلکہ جلوس بھی آیا اور مختلف لیڈر ہیں. میں نے سب کا شکریہ بھی ادا کیا کہ ایک بڑے مقصد کے لیے اگر کوئی سپورٹ کرتا ہے تو میں، لیکن مجھ سے کسی نے نہ رابطہ کیا، نہ پہلے کیا، نہ آج کیا. تھینک یو سو مچ.